अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ सब बाखैर और आफियत होंगे। अल्लाह शाद व आबाद रखे। व्यूअर्स, आज हम एक ऐसे मसले पर बात करेंगे कि जिसके बारे में अक्सरियत लोग नॉलेज कम रखते हैं। आप लोगों ने औरतों को देखा होगा कि मतलब जब उनके मेंस्ट्रुएशनल साइकिल्स बंद होते हैं, यानी उनका हेज़ आना बंद हो जाता है, तो ऐसी औरतों को हम मेनोपॉज़ल लेडी या औरतें जिनको मेनोपॉज हो चुका हो। सेम केस मर्द जब 40 साल से ऊपर जाते हैं तो उनको पादाम हो जाता है, या हम इसको एंड्रोपॉज भी कह सकते हैं। पादाम क्या है, ये क्यों होता है, ये कोई बीमारी है या ये कोई नेचुरल प्रोसेस है, और फिर इस पादाम से क्या क्या अलामात हमको देखने को मिलती हैं, और आखिर में मैं आपको जस्ट होम्योपैथिक की एक मेडिसिन बताऊंगा जिससे एंड्रोपाज या पादाम वाले जो मर्द हजरात हैं उनका मसला बहुत बेहतर और एहसन तरीके से हल हो जाएगा। इस पर बात करेंगे व्यूअर्स, लेकिन अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबा दें ताकि इस तरह की मुफीद वीडियोस आप लोगों को वक्तन फवक्तन मिलती रहे। पार्शल एंड्रोजन डिफिशिएंसी इन एजिंग मैन, ये पादाम इस फिक्रे का या इन वर्डिंग का मुखफ़फ़ है, और ये जब हमारे मर्द हजरात 40 साल से ऊपर हो जाते हैं तो आहिस्ता आहिस्ता बादाम उनको होना शुरू हो जाता है। एंड्रोजन जो होते हैं ये स्टेरॉइड हार्मोन होते हैं कि जो कि टिश्यू की नशोनुमा के लिए चर्बी, जल्द, बालों और हमारे जो मेल कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, दिमागी अफ़ाल, हमारे जिनसी जो सेहत है, इन तमाम पर इसका बहुत ज़्यादा असर होता है। ये मर्दों और औरतों दोनों में पैदा होते हैं, लेकिन मर्दों में इसकी मिक़दार ज़्यादा होती है। बलूगत के बाद मर्दों में एंड्रोजन की अक्सरियत खुशियों से पैदा होती है, और वो जो हार्मोन होता है वो टेस्टोस्टेरोन की सूरत में हमें देखने को मिलता है। तो बादाम में क्या होता है कि ये एंड्रोजन की जो फंक्शंस हैं कम हो जाती हैं, टेस्टोस्टेरोन लेवल्स कम हो जाती हैं, और हमारे जिस्म में मुख्तलिफ किस्म की तब्दीलियां देखने को मिलती हैं। अब हम चलते हैं अपने पहले चार्ट की तरफ और देखते हैं कि वो कौन सी ऐसी अलामात हैं कि जो हमें नज़र आए तो हमें समझ लेना चाहिए कि हमें पादाम शुरू हो चुका है। अव्वल तो ये बात आप जहन में रख लें कि पादाम कोई बीमारी नहीं है। जिस तरह औरतों की एक नेचुरल फिनोमिना है कि हेज़ रुक जाए तो ऐसी औरतों को मेनोपाज वाली ख़वातीन कहते हैं या सन्यासन वाली ख़वातीन कहते हैं, और उनको हार्मोन रिप्लेसमेंट थेरेपी जो कन्वेंशनल मेडिसिन में दी जाती है और होम्योपैथिक में उनकी बहुत बेहतरीन अद्वियात हैं, ताकि जो सन्यासन की वजह से मुख्तलिफ प्रॉब्लम औरतों को हो जाती हैं तो वो अद्वियात लेने से वो जो अलामात होती हैं या वो तकालीफ जो होती हैं जो औरतों को होती हैं वो ख़त्म हो जाती है। इस पर ऑलरेडी मेरी वीडियो है और एंड स्क्रीन पर मैं उसका लिंक आपको दे दूंगा, वो आप देख सकते हैं कि औरतों में क्या होता है। यहाँ हम मर्दों की एंड्रोपॉज की बात कर रहे हैं या पादाम की बात कर रहे हैं, तो वो कौन सी ऐसी अलामात हैं कि जो पादाम को जाहिर करती है। चलते हैं अपने पहले चार्ट की तरफ। व्यूअर्स, एंड्रोपाज या पादाम की कॉम्प्लिकेशन और सिम्टम कौन कौन सी होती हैं। एक तो दिमागी तौर पर ये लोग इरिटेबल होते हैं, यानी गुस्से में आने वाले हो जाते हैं, इनका हाफिज़ा कमज़ोर हो जाता है और इनको दिमागी कमज़ोरी हो जाती है। दूसरे नंबर पर इनको गाइनोकोमेशिया हो जाता है। इस पर भी ऑलरेडी मेरी वीडियो है, वो आप देख सकते हैं। गाइनोकोमेशिया इसको कहते हैं कि अगर मर्दों के सीने औरतों की तरह बढ़ना शुरू हो जाएं तो इस बीमारी को हम गाइनोकोमेशिया कहते हैं। बालों की लचक ख़त्म हो जाती है, उनकी रौनक ख़त्म हो जाती है, वो पतले हो जाते हैं, वो गिरने लग जाते हैं। ये
بالوں کا مسئلہ ہو جاتا ہے. ساتھ میں جن لوگوں کو اینڈروپاز یا پادام ہو جاتا ہے تو ان کا جو مسل کا موس ہے یعنی مسل کمزور ہونا شروع ہو جاتے ہیں اور مسل کی جو طاقت ہے اس میں بھی کمی آنا شروع ہو جاتی ہے. اس کے علاوہ جن مردوں میں اینڈروپاز ہوتا ہے تو ان کے جو پیٹ کے اطراف میں چربی ہے وہ بڑھنا شروع ہو جاتی ہے یعنی ان کے پیٹ بڑا ہونا شروع ہو جاتے ہیں. ریڈکشن ان بون ماس یعنی آسٹیوپوروسس کا رسک زیادہ ہو جاتا ہے اور ان کی ہڈیاں بھربھری ہو جاتی ہیں جس کی وجہ سے پھر فریکچر کا خطرہ زیادہ ہو جاتا ہے. اس کے علاوہ جن لوگوں کو اینڈروپاز ہو جاتا ہے یا جسے پادام کہتے ہیں وہ ہو جاتا ہے تو ان لوگوں کو جو سیکشول ان کی ہیلتھ ہے وہ بھی ڈکلائن کی طرف یعنی کمی کی طرف جانا شروع کر دیتی ہے. ان لوگوں کو ایریکشن پرابلم ہوتا ہے یعنی ہوشیاری ان کو نہیں آتی. ان کا ٹائمنگ جو ہوتا ہے وہ کم ہو جاتا ہے. پھر ایریکشن کو مینٹین نہیں رکھ سکتے. ان کی جو سپرم کی کوالٹی اور کوانٹٹی ہے وہ دونوں سفر ہو جاتی ہے یعنی کم ہو جاتی ہے. تو یہ کچھ ایسی علامات ہیں کہ جو آپ اینڈروپاز یا پادام میں دیکھ سکتے ہیں کہ مریضوں کو یہ تکالیف ہو جاتی ہیں. تو اب ہم ویورز چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ ہومیوپیتھک میں وہ کون سی ایسی میڈیسن ہے جس کو ہم اگر استعمال کریں تو پادام کی جو علامات ہیں اس میں بھی کمی آئے گی اور ساتھ ساتھ میں جو پادام کی وجہ سے ہمارے جسم میں کمپلیکیشنز بن رہی ہیں وہ بھی ختم ہوگی. اس کی جسٹ ایک میڈیسن ہے جو کہ خشیوں ہی کی ایکسٹریکٹ سے لی گئی ایک میڈیسن تیار کی گئی ہے. اس کو کہتے ہیں آرکائٹینم 3X. آرکائٹینم 3X آپ دو گولیاں صبح دوپہر شام اگر ایسے لوگوں کو دیں گے جن کو اینڈروپاز یا پادام ہو چکا ہے تو ان کے یہ علامات پہلے ہی مہینے میں آپ کو کم ہونا دکھ جائیں گے. ساتھ میں ان کی جو سیکشول ڈرائیو ہے اگر ان کو ہوشیاری نہیں آتی تو ہوشیاری بھی ٹھیک ہو جاتی ہے. سپرم کی کوالٹی اور کوانٹٹی بھی ٹھیک ہو جاتی ہے. ساتھ میں جو پری میچور ایجیکولیشن یعنی ہوشیاری اور وقت خاص کی کمی کے شکار مردوں میں بھی یہ بہت بہترین کام کرتا ہے. بالوں کی صحت ٹھیک ہو جاتی ہے. مسل ٹون جو اس کے ساتھ ہوتی ہے وہ ٹھیک ہو جاتی ہے. ساتھ ساتھ میں ہڈیوں کا بھربھرا پن جو ہے وہ اس سے ختم ہو جاتا ہے. اور اگر اس کو آپ کچھ عرصہ استعمال کریں تو آپ کو اپنے جسم میں بہت پازیٹیو چینجز نظر آئیں گی. آپ کی دماغی استعداد بڑھے گی. آپ کی ایریٹیبلٹی یعنی چڑچڑا پن ختم ہوگا. آپ کا جو غصہ جلد آ جاتا ہے وہ ختم ہو جائے گا. آپ کو اگر ہاٹ فلیشز سے پڑ رہے ہیں تو وہ ختم ہو جائیں گے. آرکائٹینم اگر آپ نے لینی ہے تو کسی بھی جرمنی کی کمپنی کی فوراً کی لیں. کوئی بھی کھلی دوائی آپ نہ لیں اور اس کو آپ استعمال کریں. اس سے آپ کو بہترین ریزلٹس ملیں گے. ویورز یہ تھا آج کا ٹاپک اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو اچھا لگا ہوگا. اگر آپ کو اچھا لگا ہے تو اس کو لائک کر دیں اور فرینڈ اینڈ فیملی ممبرس کے ساتھ اس کو شیئر کر دیں. ملتے ہیں کسی ایسی ہی اچھی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اجازت. اللہ حافظ.